बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ है। फिलहाल मैं ये खबर आपको दे दूं कि नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर तो क्या किसी भी अवामी ओहदा रखने के ख्वाहिशमंद नहीं है। ये ख्वाहिश उनसे ले ली गई है, छीन ली गई है। स्क्रिप्ट कैसा है, कुछ बड़ी खानदानी जराए के हवाले से मेरे पास अपडेट्स आई हैं। मैं आगे चल के इसको अहम तरीन मौजू के अंदर शामिल करूंगा। जी हाँ, मियाँ साहब का मामला सिर्फ केसेस तक था, वो खत्म, अब बात खत्म। काबिल कबूल कौन है, स्क्रिप्ट में क्या उनसी चीजें नई चीजें ऐड हुई हैं, उसकी भी कुछ तफसील नहीं, क्योंकि अवाम ने जो फैसला दे दिया तो हो देखे तो सही। हाँ, बहरहाल आर्मी चीफ की तकरीर पे भी, और सॉरी जो उनकी स्टेटमेंट आई इलेक्शन के ऊपर, उसके ऊपर भी डेफिनेटली चीजें बतानी। वही नुस्खा कीमिया है आर्मी चीफ साहब ने जो कमेंट किया है, उस नुस्खा कीमिया के हम ज़रा थोड़ी तशरीह करेंगे कि जी बस आप समझ जाए कि जो ये है बस वही चल रहा है। ठीक है जी, तफसील में आगे पढ़ता हूँ जी। गेम प्लान तो जी शुरू हो गया था कल, उसके बाद ही हुकूमत साजी के हवाले से, पावर पॉलिटिक्स के हवाले से पावर में आने के लिए कल शहबाज शरीफ साहब और इसहाक डार साहब, आपको पता है हमारे वक्त के निगरान वज़ीर आज़म और चेयरमैन PCB, जिनका इंतहाई न्यूट्रल तरीन ओहदा है, जरदारी साहब के बरखुरदार भी हैं और कईयों के बर खुर और दार तीनों हैं। मोहसिन नकवी साहब, उनके घर में मुलाकात हो गई जी शहबाज शरीफ साहब की आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से। तो पहला फार्मूला तो पेश कर दिया गया, ये बात तय हुई कि मिल के चलने पर इत्तफाक है। मैंने फिर बोला ये सारी चीज़ें स्क्रिप्टेड है, सिर्फ मुझे और आपको बता रहे कि कोशिश बड़ी की थी। ये ऐसे होता है, ये ऐसी चीज़ें नहीं है कि एकदम जहाज़ इस्लामाबाद से प्राइवेट जहाज़ जो है निजी फ़्लाइट फ़ौरन पहुंच गई लाहौर के अंदर और फिर ये मुलाकात हो गई जरदारी साहब फिर वापस चले गए। नहीं, ऐसा नहीं है। आज एक मोहर भी लगी है, और वो मोहर जो लगी है ना वो भी मैं आगे चल के आपके साथ डिस्कस करता हूँ। तो ये स्क्रिप्ट चल रहा है और शहबाज शरीफ साहब ने MQM के खालिद मकबूल सदीकी साहब, उनसे भी बात कर ली है जी, और रब्ता हो चुका है। दीगर छोटी जमातें जो ज़ाहिर बात है हाथी के पैर में सबका पैर, उसमें जाने के लिए है। तो आज एक और अहम मुलाकात भी है, वो मेरे ख्याल 5:30 बजे तक मैच्योर होगी, तो उसकी तफसील मैं आपको बताऊंगा। दूसरी तरफ आसिफ अली जरदारी साहब ने ना बहुत पहले से अपने लोगों को एक टारगेट दिया था, जो मैंने आपको खबर दी भी थी कि आज़ाद उम्मीदवारों पे आपने नज़र रखनी है। KPK की अलहदा टीम बनाई हुई थी, पंजाब की अलहदा बनाई हुई थी और बलूचिस्तान की अलहदा बनाई हुई थी। उन टीमों ने आज अपनी रिपोर्ट आसिफ अली जरदारी साहब को पेश की, और गुमान यह है कि आज रात में इन आज़ाद उम्मीदवार जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नहीं है, वो चंद एक ही हैं, 12-13 होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा नहीं है, या 10 से 15 के बीच में होंगे। उनके साथ वो मुलाकात और एक शेड्यूल है। तो आपको पता आसिफ अली जरदारी साहब इन चीज़ों का है, तो वो जो टास्क है ना वो आज पूरा होगा। तो यानी यूँ कहिए कि मंडी के जो व्यापारी हैं ना वो बैठ गए हैं और वो अब मंडियाँ लगेगी, मगर इस बारी कमाल कर दिया पाकिस्तान की कौम ने। तो वो चीज़ें नहीं होंगी व्यापारियों के हाथ में, हाँ हाथ में मट्टी शट्टी ज़रा ज़्यादा लग सकती। दूसरी तरफ जी नवाज शरीफ साहब की जो तकरीर है ना उसकी मुकम्मल तायीद की है जी आर्मी चीफ साहब ने, और बयान जो जारी किया है उसमें एक कौमी हुकूमत का इशारा है, और बल्कि तजवीज़ भी है और इशारा भी है। मैं तजवीज़ कह देता हूँ क्योंकि ये पार्लिमानी सियासत है, जमहूरी हुकूमत है, तो कहना ये मुनासिब नहीं है कि इशारा है। तजवीज़ उन्होंने यही कर दी है जी, सेम वही चीज़ है। आर्मी चीफ साहब ने सबसे पहले सबको मुबारकबाद दी, कौम को मुबारकबाद दी, इलेक्शन कमीशन को मुबारकबाद दी, सिक्योरिटी इदारों को, जितने भी एहलकार हैं, और इसके अलावा निगरान हुकूमत को भी मुबारकबाद दी, मीडिया को भी मुबारकबाद दी, और कहा कि आम जमहूरी क़ुव्वतों की नुमाइंदा हुकूमत आ रही है जी, और सबको मुबारकबाद देते हुए कहा कि और मुतनव्वे सियासत तकसीरियत को कौमी मकसद के साथ बेहतर पेश करेंगी जी, और इंतखाबात जीतने और हारने का नहीं बल्कि अवाम के मैंडेट के तयन करने की मशक है। जी अवाम ने अपना मैंडेट का तयन कर दिया जी, मैंडेट बता दिया कि वो किसकी तरफ है। अवाम ने बता दिया कि जी हम 9 मई वाले नहीं हैं जी, वो चंद शरपसंद अनासर थे। अवाम ने बता दिया जी कि हम 8 फरवरी वाले लोग हैं, हमें अपनी ताकत का और अपने हक़ का और अपना नुमाइंदा चुनने का पूरा हक़ है। तो अवाम ने जिसको जहाँ जहाँ वोट दिया अवाम ने बताया, और जो बहैसियत पाकिस्तानी या बहैसियत किसी सियासी जमात की किसी का चेहरा मस करने की जो एक प्रैक्टिस थी, अवाम ने कहा नहीं, हमने वोट के ज़रिए सारी बात करनी है। हम वो चंद अनासर तो खैर सोसाइटी में हर जगह पर मौजूद होते हैं। तो बहरहाल उन्होंने बताया कि आर्मी चीफ ने कि अवाम के मैंडेट का तयन करने की ये मशक होती है, हार और जीत वाला मामला नहीं होता और मुकाबला नहीं होता। और इसके अलावा उन्होंने बताया कि कौम को इंतशार, पोलराइजेशन की सियासत से आगे बढ़ने के लिए मुस्तहकम हाथों और शफा बख्श राब्ते की ज़रूरत है। ठीक है जी, ये उन्होंने बोला।
یعنی مطلب جلاؤ گھراؤ کی اپوزیشن بالکل بھی قابل قبول نہیں ہے. اچھا جی بالکل صحیح کہا انہوں نے. سیاسی قیادت کارکنوں کو ذاتی مفادات سے بالا ہو کر حکومت اور عوامی خدمت کو ہم آہنگ کرنے کی ضرورت ہے. سیم نواز شریف صاحب والے جملے ہیں. ٹھیک ہے جی, کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان کی عوام نے آئین پاکستان پر مشترکہ لفظ استعمال ہے جی, مشترکہ اعتماد کا اظہار کیا ہے, یعنی قومی حکومت مشترکہ جی اظہار کیا جی. سیاسی جماعتوں پہ فرض ہے کہ اتحاد کے ساتھ آگے بڑھنے کا اور پختگی کے ساتھ آگے بڑھنے کا مظاہرہ کریں, مطلب قومی حکومت بنائے جی. اور یہ تمام چیزیں آرمی چیف صاحب نے سامنے رکھ دی ہیں, یہ تجویز رکھ دی ہے. اور ان کا خواہش انتخابات سیاسی اور معاشی استحکام لے کے آئیں, یہ ان کی خواہش ہے. اور آرمی چیف کا بیان میں نے بتایا کہ سب کچھ آگے کیا ہونا ہے, کس طریقے سے چلیں گے, تمام چیزیں ہیں. میں نے پھر لفظ بولتا ہوں کہ نسخہ کیمیا ہے آرمی چیف کی طرف سے کہ اس پیرا کے اوپر آگے چل رہا ہے. ہاں دوسری طرف کی جو میں نے اہم ترین خبر میں کہوں, میں ابھی پہلے دن سے پہلے کہ آخر تک پہنچوں, اطلاعات کے مطابق ہی جس طرح کا رزلٹ ملا مسلم لیگ نون کے سربراہ میاں محمد نواز شریف صاحب کو, سب سے پہلے 4 گھنٹے میں ان کی اوقات بتائی, اور اوقات بتانے کے بعد جب اوقات سمجھ میں آ گئی, جب بات چیت کلیئر ہو گئی, شہباز شریف کی کچھ اچانک پراسرار خاموشی نہیں جی, جو غیبت تھی, یہ ساری چیزیں جب پہلے بتا دی کہ جی آپ کا کینڈا چوکٹا یہ ہے, اصل پاکستان کی عوام یہ چاہ رہی ہے, اس کے بعد 10 گھنٹے کے لیے پاکستان میں مکمل بلیک آؤٹ کر دیا. کہ اندھیرے نے کبھی خیر نہیں کی, اندھیرے نے کبھی خیر نہیں کی سوائے عبادت کے. اندھیرا صرف شہری کرتا ہے, تو سوائے عبادت کی جا سکتی. تو اس کے بعد نا چیزیں بالکل جس طرح نواز شریف صاحب کو بتانے کے بعد چیزیں جس طرح چینج کی گئیں اور ابھی تک ہو رہی ہیں. حالانکہ پاکستان تحریک انصاف کی 101 نشستیں, میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں 101 نشستیں ابھی آنی ہے, بڑھنی ہیں. 101 نشستوں کے مقابلے میں پھر بھی نون لیگ کو 73 سیٹیں دلوائی گئی. پہلے بتایا گیا کہ یہ آپ کا حق نہیں ہے, پھر کہا اوکے اس طرح چلیں گے تو ٹھیک ہے. تو مطلب کلیئر میجورٹی نہیں دی نا نون لیگ کو, بس ختم ہو گئی بات. وہ جو کہتے تھے نا لوگ کہ نواز شریف صاحب صرف کیس ختم کرانے کے لیے آئے ہیں, ان کا اور مسئلہ نہیں ہے, بس ادھر تک کی ڈیل ہے, تو مذاق اڑایا جاتا تھا. جناب بالکل ایسا ہی ہے, نواز شریف صاحب پرائم منسٹر نہیں بنیں گے, نہ ہی بننا چاہتے ہیں. یہ بڑی سالڈ نیوز ہے جی. اور نواز شریف صاحب وجہ بھی یہی ہے نا, آگے بھی کراس ہے. عمران خان صاحب نے تو ابھی لائن کراس کی نا اسٹیبلشمنٹ کی, جو اسٹیبلشمنٹ سمجھتی ہے. نواز شریف صاحب تو بہت بار یہ لائنیں ٹاپ چکے ہیں. گجرانوالہ کی تقریر تو کچھ مسئلہ ہی نہیں ہے, اس کے علاوہ کے بڑے معاملات ہیں. وہ ڈان لیگ سے لے کے وہ سرل المیڈا کا انٹرویو اور اس کے علاوہ دیگر چیزیں, اس سے پہلے کی بھی ساری چیزیں, اجمل قصاب اور یہ ساری چیزیں, بہت زیادہ ان کی لائنیں کراس ہیں. تو جب لائنیں کراس ہیں نا تو وہ مائنس بھی ہو چکے ہوئے. اور خاندانی ذرائع یہ بتاتے ہیں نون لیگ کے, ان کے مطابق نواز شریف صاحب کسی بھی حکومتی عہدے کے امیدوار نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, یہ خبر میں نے کہا میں آپ کو دے دوں کہ نواز شریف صاحب آپ کو سائڈ پہ ہی نظر آئیں گے, سائڈ پہ ہی نظر آئیں گے. وہ طاقت ہی نہیں ہے. کیا ہے وہ کہتے ہیں نا ہیڈ لیس چکن, یعنی میں ایسا بندہ جس کی ریڑھ کی ہڈی نہ ہو. جماعت تو ایسے بن کے آئی نا جس طریقے سے لایا گیا. کیا لگے گا آپ کو 7-7 ہزار ووٹوں سے جیتنے والے, اور ابھی سب کے سب دوبارہ جا رہے ہیں. بالکل مینڈیٹ چینج ہو جانا, تبدیل ہو جانا. میاں محمود رشید نے 169 پی پی سے نتائج چیلنج کر دیے ہیں, اور جھگڑا صاحب نے ادھر سے چیلنج کر دیے, کے پی کے سے چیلنج کر دیے. یوسف رضا گیلانی کے جو مقابلے میں جو ان کے شام مکشی کے وکیل تھے بیرسٹر تیمور, انہوں نے ان کو چیلنج کر دیا ہے. وہ بھی 293 ووٹس ان کو کامیابی ملی ہے, دوبارہ گنتی کی درخواست دے دی ہے. ابھی سر 100 درخواستیں 25 سے 30 تو آج چلی جائیں گی, باقی کل جائیں گی. 100 درخواستوں میں نتیجے بدلنے ہیں. اگر 75 کے بھی بدل گئے نا تو پکچر بالکل تبدیل ہے. جی ہاں, جہاں پاکستان تحریک انصاف کو جان بوجھ کے ہرایا گیا ہے. ابھی تو پوری دنیا ہی نہیں مان رہی, اس معجزے کو ہی نہیں مان رہی جو تارڑ کے سلسلے میں ہوا ہے, جو اون چودھری کے سلسلے میں ہوا ہے. وہ تو ان معجزوں کو ہی نہیں مان رہی. تو ابھی تو بہت کچھ آگے بڑھنا ہے جی. نتائج ابھی آگے بڑھیں گے پاکستان تحریک انصاف کے, بہت کچھ جانے والا ہے. پلان بڑے مزیدار ہے, کیونکہ آج جب میں آپ سے بات کروں تو عمران خان صاحب کی ان کے وکلا سے ملاقات ہو رہی ہے. آج عمران خان صاحب نے باقاعدہ لائن دینی ہے. آج پاکستان تحریک انصاف کی ایکچوئل وکٹری اسپیچ آج ہے. آج ہی اس کے بعد پریس کانفرنس کریں گے. اس وقت بیرسٹر گوہر, بیرسٹر علی ظفر, بیرسٹر عمیر نیازی اور بیرسٹر رانجھا اور رائے سلمان, ان کی ملاقات ہو رہی ہے. اور یہ پہلی ملاقات ہے جی. آج بیان آئے گا جی عمران خان صاحب کا.
اور آج پریس کانفرنس بھی ہوگی. دوسری طرف مجھے تو ایسا لگ رہا ہے, گمان لفظ کہہ دیتا ہوں, آج 12 کیسز میں عمران خان صاحب کی ضمانت ہوئی ہے 9 مئی کے. آج شیخ رشید صاحب کی ضمانت ہو گئی ہے, وہ بھی رہا ہو گئے. کہیں لگ رہا ہے کچھ لچک, میں گمان کہہ دیتا ہوں, چیزیں سالڈ ہوں گی تو بات کریں گے. کیا خیال ہے؟ اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.